जाबिर बिन समूरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूल कायनात सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए जाबिर इन्ना भी मक्का हजरन, ए जाबिर मक्का शरीफ में एक पत्थर है, पत्थर। ए जाबिर इन्नी ला आरिफुल आन, ए जाबिर आज तक मैं उस पत्थर को पहचानता हूँ, उस पत्थर को जानता हूँ। ए जाबिर जब मैं मक्का शरीफ के उस पत्थर के पास से गुजरता हूँ, जाबिर जब वो पत्थर मुझको देखता है, जब मैं उस पत्थर के पास से गुजरता हूँ, जो ही उस पत्थर की नजर मुझ पे पड़ती है, वो पत्थर झूमने लगता है, वो पत्थर मचलने लगता है। ए जाबिर काना युसल्लिमु अलैका, जब वो पत्थर मुझको देखता है तब मुझ पे सलाम भेजने लगता है, मुझ पे सलाम पढ़ने लगता है, सलाम की अकीदतें पेश करने लगता है। अजीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आखिर वो कौन सा ऐसा खुश नसीब पत्थर था जो हमारे नबी को देख कर झूमने लगता था? कौन सा वो पत्थर था जो मेरे नबी को देख कर मचलने लगता था? कौन सा वो पत्थर था जो मेरे नबी को देख कर झूमने लगता था? तो अल्लामा हजर अस्कलानी फरमाते हैं, अल्लामा शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देलवी फरमाते हैं कि वो पत्थर कोई आम पत्थर नहीं था, बल्कि हुआ हजरे अस्वद था, हजरे अस्वद, जो मेरे नबी को देख कर दुरूद पढ़ने लगता था। वो पत्थर कोई आम पत्थर नहीं था, वो हजरे अस्वद था, हजरे अस्वद, जिस पत्थर के बारे में हमारे और आपके प्यारे नबी ने फरमाया, हजरे अस्वद वो पत्थर है, अल्लाह ने उस पत्थर में वो पावर रखा है, अल्लाह ने उस पत्थर में वो ताकत रखा है, अल्लाह ने उस पत्थर में वो तासीर रखा है। जब कोई हाजी उस पत्थर को चूम लेता है या उस पत्थर की तरफ हाथ करके इशारा कर लेता है, तो अल्लाह ने उस पत्थर में वो पावर रखा है। जब कोई हाजी या जब कोई उम्रा करने वाला उस पत्थर को चूम लेता है, तो अल्लाह तबारक व तआला ने उस पत्थर में पावर रखा है कि चूमने की वजह से उस हाजी को, उस उम्रा करने वाले को ऐसे पाक कर देता है, उसके गुनाहों को वो पत्थर ऐसा चूस लेता है गोया अभी वो अपने माँ के पेट से पैदा हुआ हो। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, अल्लाह ने उस पत्थर में वो पावर रखा है। मैं जनाब वाले जनाब नई मुखिया से कहना चाहूँगा, जब आप वहाँ जाएंगे तो हम सारे लोगों के लिए हदीम काबा के पास जाकर उस पत्थर के सामने खड़े होकर हम लोगों के लिए भी दुआएं कीजिएगा, ताकि हम गुनाहगारों की भी हाजिरी हो जाए। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, बड़ी तेजी के साथ और एक कीमती बात और बहुत बड़ी बात मैं बोलने जा रहा हूँ बड़ी जिम्मेदारी के साथ। हजरात मोहतरम, आखिरी बात 2 से 3 मिनट के अंदर अपने नबी का पावर दिखाऊंगा कि हम और आप जिस नबी का कलमा पढ़ते हैं उस नबी का पावर क्या है, उस नबी की रिफत क्या है, उस नबी की अजमत क्या है। हजरात मोहतरम, याद रखें, हमारा ये अकीदा है कि दुनिया में नबी के बगैर हमारा गुजारा नहीं हो सकता और न मरने के बाद भी नबी के बगैर हमारा गुजारा हो सकता है। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, याद रखिए, जो इंसान बगैर मोहब्बत रसूल की जिंदगी गुजारता है वो यहाँ भी नाकामयाब रहता है और मरने के बाद भी नाकामयाब रहेगा। याद रखें, जिनको हमारे और आपके नबी का पावर नहीं पता है वो सुन ले, और जो हमारे और आपके नबी के पावर के बारे में गलत सलत बोलते हैं, हमारे नबी के पावर को कम करने की कोशिश करते हैं, परखने की कोशिश करते हैं, याद रखें, कल क़यामत के दिन पता चल जाएगा कि मोहम्मद मुस्तफ़ा का पावर क्या है। कल क़यामत के दिन सारे लोग अपनी निगाह से देख लेंगे, अपनी नजर से देख लेंगे कि मुस्तफ़ा का पावर क्या है, मुस्तफ़ा का मकाम क्या है। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आपको पता, बड़ी बात करने जा रहा हूँ, याद रखिए, कोई नमाज की बदौलत जन्नत नहीं जा सकता, कोई रोजे के बगैर जन्नत नहीं जा सकता, कोई बार बार हज के जरिए से जन्नत नहीं जा सकता, कोई बार बार उम्रा करके वो जन्नत नहीं जा सकता। आप
آپ کہیں گے کیسے؟ عزیزان ملت اسلامیہ، حوالے کے ساتھ دلیل کے ساتھ میں بات کروں گا، اور یاد رکھیے بہت قیمتی بات اور پوائنٹ والی بات۔ آپ کو پتا ہے اللہ نے فرمایا انہ علیم بذات الصدور، کہ اللہ انسان کے دل کی بات کو جانتا، بھید کو بھی جانتا ہے۔ جب اللہ کو سب پتا ہے، اور ہم اور آپ اس دنیا میں نہیں آئے تھے، جب ماں کے پیٹ میں تھے تبھی اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ علم تھا کہ یہ آدمی جنتی ہے یا دوزخی، یہ آدمی نیک ہوگا کہ پرہیزگار ہوگا، سب پتا ہے۔ ہم دین کے اجالے میں کیا کرتے ہیں، رات کے اندھیرے میں کیا کرتے ہیں، سب پتا ہے اللہ کو۔ ارے پتا ہے، جب سب پتا ہے، جب سب معلوم ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ ایک ایک بندے کو ان کے روزے کے ذریعے سے جنت بھیج دیتا، ان کی نمازوں کے ذریعے سے جنت بھیج دیتا۔ آخر اللہ کو پتا ہے کہ کون جنتی ہے کون دوزخی، تو اللہ ایک ایک کر کے جنت بھیج دیتا، ایک ایک کر کے جو جہنمی ہے جہنم کی طرف بھیج دیتا۔ لیکن آخر سارے لوگوں کو اکٹھا کیوں کرے گا، سارے لوگوں کو جمع کیوں کرے گا، قیامت کا منظر عمل میں کیوں آئے گا، میزان کیوں قائم کی جائے گی، پل صراط کیوں عمل میں لایا جائے گا، حساب و کتاب ایک ایک بندوں سے کیوں لیا جائے گا؟ جب اللہ کو سب پتا ہے تو پھر یہ حساب و کتاب کی چیز کا، جب اللہ کو سب معلوم ہے تو یہ قیامت کی چیز کی۔ تو یاد رکھیے ہمارے اور آپ کے اعلیٰ حضرت نے بتایا، لوگوں تم جاننا چاہتے ہو کہ قیامت کیوں قائم ہوگی، سارے اولین و آخرین کو کیوں جمع کیا جائے گا؟ سنو سنو، اعلیٰ حضرت کا تیور بول پڑا، اعلیٰ حضرت کا قلم بول پڑا، بول پڑا۔ کیا بولا؟ کیا بولا؟ اتنا سبب ہے انعقاد بزم محشر کا، فقط اتنا سبب ہے انعقاد بزم محشر کا کہ ان کی شان محبوبی دکھائی جانے والی ہے، کہ ان کی شان محبوبی دکھائی جانے والی ہے۔ اللہ نے فرمایا عسیٰ ان یبعث ربک مقاما محمودا، کل قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی ہمارے اور آپ کے نبی کو مقام محمود پر فائز کرے گا۔ سارے اولین و آخرین ہمارے اور آپ کے مصطفیٰ کی تعریف کریں گے، سارے انبیاء تعریف کریں گے، سارے رسول تعریف کریں گے۔ عزیزان ملت اسلامیہ، اگر کوئی کہے کہ ہم اپنی نماز کے ذریعے سے جنت جائیں گے تو ان کی غلط فہمی ہے۔ یہ قیامت جو قائم ہوگی، یہ حساب و کتاب کا جو معاملہ عمل میں لایا جائے گا، تو صرف اور صرف ہمارے اور آپ کے نبی کے پاور کو دکھایا جائے گا، ہمارے اور آپ کے نبی کی شان دکھائی جائے گی۔ اللہ تبارک و تعالی کل قیامت کے دن دکھا دے گا کہ جس نبی کا ہم کلمہ پڑھتے ہیں اس نبی کا مقام کیا ہے، جس نبی کا ہم گیت جس نبی کی ہم گیت گاتے ہیں اس نبی کی رفعت کیا ہے۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی، وہ جہنم میں گیا جو ان سے مستغنی ہوا ہے خلیل اللہ کو حاجت رسول اللہ کی۔ اس لیے میں اعلیٰ حضرت کے شعر کے ذریعے سے پیغام دے کر گزر جانا چاہوں گا۔ اعلیٰ حضرت نے فرمائے لوگوں جو محبت رسول کے بغیر زندگی گزار رہے ہو، جو بھی محبت رسول کے بغیر زندگی گزارنے کی کوشش کر رہے ہو، یاد رکھو یہاں بھی ناکام رہو گے اور مرنے کے بعد بھی ناکام رہو گے۔ کل قیامت کے دن سوائے افسوس کے کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ اعلیٰ حضرت کے قلم نے کہا آج لے ان کی پناہ، آج لے ان کی پناہ، آج مدد مانگ ان سے، آج لے ان کی پناہ، آج مدد مانگ ان سے، پھر نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گیا، پھر نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گیا۔ کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز کیا لوح و قلم تیرے ہے، محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے، اسی میں ہو اگر خامی تو سب کچھ نامکمل ہے۔ وآخر دعوانا السلام علیکم۔